अस्सलाम वालेकुम नाजरीन ग्रामी, ये ऐसी 10 अशिया दुनिया का मशहूर फ़ुटबॉल प्लेयर रोनाल्डो ख़रीद चुका है जो कि दुनिया में कई इंसानों की पूरी ज़िंदगी में की गई कमाई के बराबर है। 8 लाख डॉलर्स की ख़रीदारी। इस ख़रीदारी ने आलमी रिकॉर्ड बनाया। जब रोनाल्डो यूवेंटस नामी फ़ुटबॉल क्लब की तरफ से खेलता था तो उसने इस क्लब के साथ 117 मिलियन डॉलर्स के इवज़ खेलने का मुआहदा तय किया, जो कि बिलाशुबा एक बड़ी रकम थी। लिहाजा इसने रोलेक्स की तारीख़ में एक सबसे महंगी घड़ी तैयार करवाई जिस पर 5 लाख डॉलर्स के नफीस हीरे जवाहरात और कीमती धातें लगी हुई थीं। ज़रा सोचिए, 8 लाख डॉलर्स की चीज़ महज एक हाथ में। मगर इस बात पर हैरान होने की ज़रूरत नहीं है नाजरीन, क्योंकि ये 8 लाख डॉलर्स की घड़ी रोनाल्डो की ख़रीदी जाने वाली 10 चीज़ों में सबसे सस्ती है। रोनाल्डो को अपनी एक चीज़ की हिफाजत के लिए 24 घंटे मुसलसल सिक्योरिटी और एक म्यूज़ियम की ज़रूरत है। ये क्या चीज़ है नाजरीन? 2017 में रोनाल्डो ने एक के बाद एक बैलन डोर अवार्ड अपने नाम किए और इसकी खुशी में डैनियल नामी एक मुजस्समा साज ने रोनाल्डो के लिए इसका एक शानदार मुजस्समा बनाया, जो कि रोनाल्डो ने अपने ज़ाती CR7 म्यूज़ियम में रखा। इस म्यूज़ियम में रोनाल्डो के इस्तेमाल शुदा जूते और कपड़े मौजूद हैं, जिनकी हिफाजत के लिए बेपनाह सिक्योरिटी इंतज़ामात किए गए हैं। रोनाल्डो ने अपना एक जूता हीरों से मुज़य्यन करवा कर बनवाया हुआ है। यह हैरानकुन बात है कि कोई पैरों में भी हीरे पहनता हो। नाज़रीन, रोनाल्डो इतना ही अमीर खिलाड़ी है। रोनाल्डो के अलावा जिन खिलाड़ियों ने पाँव में हीरे से बने जूते पहने हैं, इनमें लेब्रॉन जेम्स और डेवेन वेड के नाम आते हैं। इनके जूते भी रोनाल्डो के जूतों की तरह मुकम्मल तौर पर हीरों से कवर हैं, जिनकी कीमत का अंदाज़ा 4 मिलियन डॉलर लगाया गया है। मगर रोनाल्डो के जूतों को इनसे कहीं महंगा कहा जाता है। मगर रोनाल्डो ने अपने जूतों की कीमत आवाम के सामने नहीं रखी, ये बस इसके म्यूज़ियम में मौजूद हैं। रोनाल्डो दुनिया का वाहिद खिलाड़ी है जो अपने फैंस की ज़िंदगियां बचाने की खातिर मिलियन डॉलर्स बिला झिझक खर्च कर देता है। जब रोनाल्डो ने अपना तीसरा बैलन डोर जीता तो ये इसकी ज़िंदगी का सबसे खुशी का लम्हा होना चाहिए था। मगर इसी वक्त इसे एक परेशान कुन खबर मौसूल हुई कि इसका एक छोटी उम्र का मदाह एक मुहल्लक किस्म की दिमागी बीमारी में मुब्तला था। रोनाल्डो ने यह खबर सुनकर इस लड़के की फैमिली को 1 लाख डॉलर्स इस बच्चे की सर्जरी के लिए भेजे और इस पैसे ने इस लड़के की ज़िंदगी बचाई। जब यह कहानी आम हुई तो रोनाल्डो के मदाहों को इल्म हुआ कि रोनाल्डो छुपकर दुनिया में कई बच्चों की ज़िंदगियां ऐसे ही बचा चुका है। चंद साल पहले रोनाल्डो ने एक बच्चों का इलाज करने वाली फाउंडेशन को खैरात देने के लिए अपने 5 के 5 बैलन डोर अवार्ड्स फ़रोख्त कर दिए। बच्चों के इलाज के लिए दी गई इसकी रकूम और इन अवार्ड्स की कीमत, जो कि हर बैलन डोर 7 लाख डॉलर्स में बिका, इसने 35 लाख डॉलर्स की कसीर रकम सिर्फ अपने छोटी उम्र के मदाहों की ज़िंदगी बचाने की खातिर खर्च कर दी। रोनाल्डो जो रकम बहुत सी महंगी और लग्जरी अशिया पर खर्च करता है, उस पर बात करने से पहले हम आपको उस लड़की के मुतालिक बताएंगे जिस पर रोनाल्डो के 4 मिलियन डॉलर्स खर्च हुए। रोनाल्डो पहले 5 लाख डॉलर्स एक हफ्ते के अंदर कमाता था। ये रकम तमाम टैक्स अदा कर देने के बाद बनती थी। इसने सोचा कि ये उस अकेले के खर्च करने के लिए बहुत ज़्यादा पैसा है। इसकी महबूबा जॉर्जिना इसके साथ इसके हर काम और लम्हे में साथ रही थी और उन्होंने एक फ़ैमिली भी शुरू कर दी थी। इनके बच्चे भी थे, तो रोनाल्डो ने फ़ैसला किया कि अब शादी कर ली जाए। रोनाल्डो ने अपनी साथी लड़की जॉर्जिना को एक हीरे की अंगूठी तोहफे में दी और ये अंगूठी दुनिया के किसी भी फ़ुटबॉल खिलाड़ी की बतौर मंगनी की अंगूठी के लिहाज से सबसे महंगी अंगूठी थी, जिसकी कीमत 8,72,000 डॉलर्स थी। और ये अंगूठी रोनाल्डो से पाकर इसकी साथी लड़की जॉर्जिना बेहद खुश हुई। जॉर्जिना ने इस महंगी अंगूठी के बारे में सोशल मीडिया पर पोस्ट भी की, जिसमें इसके हाथ पर 60,000 डॉलर्स की एक कीमती घड़ी, 50,000 डॉलर्स का हीरों से मुज़य्यन ब्रेसलेट भी मौजूद था। और साल 2021 में रोनाल्डो ने जॉर्जिना को 1,40,000 डॉलर्स की कीमत का खुद बनवाया गया लियोई विटॉन ब्रांड का ज्वेलरी ट्रंक भी तोहफे में दिया, जिसका साइज़ इनके बच्चों से भी कहीं बड़ा था। जॉर्जिना के पास मौजूद तमाम ज्वेलरी की कीमत तकरीबन 4 मिलियन डॉलर्स है। अब हम रोनाल्डो की 12 मिलियन डॉलर्स की ख़रीदी हुई चीज़ के बारे में बात करेंगे। 2020 में रोनाल्डो ने अपना दूसरा स्ट्रेट सीरी अवार्ड जीता। उस वक्त उसने 12 मिलियन डॉलर्स एक बहरी यार्ड पर खर्च किए। यह जहाज़ 5 कमरों, 6 बाथरूम्स और एक किचन, एक बार और खाने के कमरे पर मुश्तमिल है। इसके अलावा इस यार्ड पर एक बहुत ही मुकम्मल जिम भी मौजूद है। यही वजह है कि रोनाल्डो और उसकी फ़ैमिली इस जहाज़ पर बहुत सी छुट्टियां गुजारती हैं। अगर आप 2000 डॉलर एक घंटे में बना रहे हों तो आप ऐसे काबिल रश्क ज़िंदगी यकीनन जी सकते हैं। इसी वजह से रोनाल्डो के पास दुनिया की कीमती तरीन गाड़ियाँ भी मौजूद हैं। ऐसी गाड़ियाँ जो कई मशहूर खिलाड़ियों का अब तक ख्वाब है, और रोनाल्डो अपना ये ख्वाब पूरा कर चुका है। 2003 में जब इसने अपनी पेशावराना खेल का आगाज़ किया तो उस वक्त इसने अपनी पहली कार ख़रीदी जिसकी कीमत 30 मिलियन डॉलर्स थी, और जैसे ही ये अपने खेल में आगे जाता रहा इसकी कारें बढ़ती गईं। इसके पास कई रोल्स रॉयस,
پورش، لیمبرگینیز، مرسڈیز اور بینٹلیز موجود ہیں۔ رونالڈو کی روایت اب تک قائم ہے کہ یہ ہر مہینے ایک نئی کار خریدتا ہے۔ 2021 میں رونالڈو نے اپنی فٹ بال ٹریننگ ایک فراری کی تقریب کے لیے مس کر دی تھی۔ یہ اٹلی میں موجود فیکٹری میں گیا جہاں اس نے $2 ملین کے عوض ایک نایاب چیز خریدی جو کہ فراری مونزا SP1 تھی۔ یہ ایک نہایت قیمتی کار ہے جو آپ اس وقت ہی خرید سکتے ہیں جب آپ فراری کی کمپنی سے اجازت طلب کر لیں۔ رونالڈو کے اس قدم سے یعنی کہ ٹریننگ مس کرنے سے اس کے ٹیم کے ساتھی اس سے برہم ہوئے اور انہوں نے رونالڈو کے ساتھ ٹریننگ کرنے سے انکار کر دیا، مگر رونالڈو نے یہ حرکت پھر سے دہرائی۔ اس نے $72 ملین کی ایک ڈیل سائن کی۔ اس نے $6 لاکھ اور نئی گاڑیوں پر خرچ کیے جن میں بینٹلے فلائنگ سپار اور لیمبرگینی یورس شامل تھیں۔ جب ٹیم کے کوچ نے رونالڈو کی کاروں کے متعلق اپنی شدید محبت دیکھی اور مزید کھلاڑیوں کو اس سے متاثر ہو کر اپنا کھیل خراب کرتے دیکھا تو اس نے کھلاڑیوں پر سپر کار چلانے پر پابندی لگا دی۔ لہٰذا اس وجہ سے رونالڈو کی $30 ملین کی کار کلیکشن ضائع ہوتی دکھائی دی، مگر اسی وقت رونالڈو نے $19 ملین میں صرف 10 کی تعداد میں بنائی گئی بوگاٹی شینٹو ڈیشی خریدی۔ رونالڈو کو رفتار سے محبت ہے، لہٰذا اس نے 600 کلومیٹر پر گھنٹے کی رفتار سے چلنے والی گاڑی کے لیے مزید $60 ملین خرچ کیے۔ رونالڈو کو ایک ملک سے دوسرے ملک میں جانا پڑتا تھا۔ جب اس نے دیکھا کہ میسی کے پاس اپنا جہاز ہے تو رونالڈو نے $32 ملین کی رقم خرچ کر کے ایک جہاز خریدا۔ یہ تمام فٹ بال کھلاڑیوں کے جہازوں سے مہنگا ترین جہاز ہے جو کہ خود بنوایا گیا ہے۔ اس کا نام گولف سٹریم G650 جیٹ ہے جس پر رونالڈو کا اپنا CR7 کا لوگو بھی لگا ہوا ہے۔ یہ رونالڈو کا واحد جہاز نہیں، اس کے پاس گلف سٹریم G200 بھی ہے جو کہ $28 ملین میں خریدا گیا ہے۔ یہ ان چند کھلاڑیوں میں شامل ہے جن کے پاس 2 شاندار جہاز موجود ہیں۔ جب رونالڈو نے $1 بلین کی ایک ڈیل سائن کی تو اس نے $1 ملین ایک چیز خریدنے پر لگائے۔ وہ چیز رونالڈو کی خریدی گئی سب سے مہنگی 3 چیزوں میں شامل ہے۔ جب یہ ایک میچ کے لیے سین شیسٹین گیا تو وہاں اس نے ایک ہوٹل دیکھا جس کے طرز تعمیر سے وہ بے حد متاثر ہوا۔ پھر اس نے اپنے CR7 ہوٹل کی سیریز بنانے کا ارادہ کیا اور اس کا اسکیچ تیار کیا، اور پھر اس نے یہ ہوٹل فیونشل، لسبون، نیو یارک اور پیرس میں بنا لیے۔ ان ہوٹل میں سے ہر ایک ہوٹل پر رونالڈو کے $40 ملین خرچ ہوئے ہیں۔ ان تمام اخراجات کے بعد سوچیں کہ رونالڈو کی فیملی کیسے رہتی ہوگی۔ یقینی طور پر یہ $40 ملین سے زیادہ ہی خرچ کرتے ہوں گے۔ جب رونالڈو کو 2003 میں اپنا پہلا چیک موصول ہوا تو اس نے 7000 اسکوائر فٹ کا ایک شاندار محل خریدا۔ اس میں 6 بیڈ رومز، 6 باتھ رومز، ایک جم، مووی تھیٹر، سوئمنگ پول موجود تھا۔ اس کی قیمت $4 ملین تھی اور یہ رونالڈو کے خرچ کا محض آغاز تھا۔ جب یہ ریئل میڈرڈ کے ساتھ منسلک ہوا تو اس نے مزید شاندار گھر خریدا جس گھر میں 2 سوئمنگ پول، باسکٹ بال کورٹ اور اس گھر کے پچھلے حصے میں ایک پورا فٹ بال کا گراؤنڈ موجود تھا۔ مگر یہ گھر رونالڈو کے خریدے گئے مہنگے گھروں کے قریب بھی نہیں تھا۔ 2015 میں رونالڈو نے $18 ملین کی کثیر رقم خرچ کر کے نیو یارک میں ایل شیپ اپارٹمنٹ خریدا جو کہ ٹرمپ ٹاور میں واقع تھا۔ اس میں صرف 3 بیڈ رومز اور باتھ رومز تھے، مگر اس میں بہت سی بہترین چیزیں موجود تھیں۔ رونالڈو ہر سال $100 ملین کماتا ہے اور اس میں اس کے مینیجر نے رونالڈو کی بے حد مدد کی ہے۔ رونالڈو نے اس مینیجر کے برتھ ڈے پر اسے اس کی زندگی کی مہنگی ترین چیز خرید کر دی۔ 2015 میں اس کے مینیجر نے اپنی انگیجمنٹ کا اعلان کیا اور رونالڈو نے اپنے مینیجر جارج کو کوئی کار، جہاز، گھر تحفے میں نہیں دیا، بلکہ رونالڈو نے $50 ملین کی ایک بہت بڑی رقم لگا کر جارج کو ایک پورا جزیرہ خرید کر تحفے میں دے دیا۔ مختصراً $50 ملین کا جزیرہ، $32 ملین کی گاڑیاں، $19 ملین کی بوگاٹیز، یہ سب رونالڈو کی مہنگی ترین چیزوں میں سے ہیں۔ تو ناظرین، یہاں ہم آج کی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پسند آنے کی صورت میں ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور اسے اپنے دیگر احباب کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا۔ آخر میں ہمارے چینل پر نئے آنے والے ناظرین سے گزارش ہے کہ ہمارا چینل سبسکرائب ضرور کیجیے اور ساتھ ہی موجود بیل آئیکن کا بٹن ضرور پریس کیجیے تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی کھیلوں کے متعلق معلوماتی ویڈیو آپ تک پہلے پہنچ سکے اور آپ اسے سن کر اپنی معلومات میں اضافہ کر سکیں۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔